आस्क मुफ्ती तारिक मसूद। बिनते अब्दुल्लाह ने कराची से पूछा है, तकदीर में सब लिखा है तो अमल का क्या फ़ायदा। जब तकदीर में सब कुछ लिख दिया जाता है तो फिर मेहनत और अमल करने का क्या फ़ायदा, क्योंकि होना तो वही है जो अल्लाह ने लिख दिया है। देखिए, अल्लाह ताला को तो सब चीज़ों का इल्म पहले से मौजूद है, तो अल्लाह ताला ने उसी हिसाब से सब चीज़ों को लिख लिया। अल्लाह को पता है कौन जन्नत में जाएगा, कौन जहन्नम में जाएगा, कौन अच्छे अमाल करेगा, कौन बुरे अमाल करेगा। तो जो लिखा हुआ है उसी हिसाब से होता है। तो अल्लाह के इल्म में पहले से ये बात मौजूद है, अल्लाह का इल्म कामिल है, और जो कुछ अल्लाह ने उस इल्म के हिसाब से लिख दिया वो उसी तरह से होता चला जा रहा है। बाकी ये रहा ये मसला कि पहले से लिखा हुआ है तो जन्नत में क्यों जाएगा, जहन्नम में क्यों जाएगा इंसान, इसके दो जवाब हैं, एक इल्ज़ामी जवाब और एक तहकीकी जवाब। इल्ज़ामी कहते हैं कि कोई शख्स किसी बात को ना मान रहा हो तो उसको कहना कि भाई ये दलील आप यहाँ नहीं मानते तो वहाँ तो मान रहे हैं आप। तो बात ये है कि खाना पीना भी तो तकदीर में लिखा हुआ है, पैसे कमाना भी तो तकदीर में लिखा हुआ है, तो फिर कोशिश क्यों करते हैं, खाना पीने की दस्तरखान क्यों लगाते हैं, तकदीर में होगा तो निवाला उठ के मुंह में खुद ब खुद चला जाएगा, वहाँ क्यों नहीं सोचते। ये इल्ज़ामी जवाब है। तो जैसे वहाँ नहीं सोचते, आपको अमल में भी खुद अमल करना पड़ेगा। ऐसे तकदीर पे भरोसा करके आपको बैठने की इजाज़त नहीं है। अब ज़ाहिर है वहाँ खाने पीने में और अपने दुनिया के मामलात में आप तकदीर पे भरोसा इसलिए नहीं करते कि आपको पहले से पता नहीं है कि क्या लिखा है। आपको पहले से मालूम नहीं होता कि आपकी तकदीर में रात का खाना लिखा है कि नहीं लिखा, तो आप खाते हैं और खाने के बाद पता चलता है कि लिखा हुआ था तभी खाया है आपने। तो ये आजमाइश है कि हमें पहले से तकदीर का इल्म नहीं है। अगर किसी को पहले से तकदीर का इल्म हो और उसे मालूम है कि तकदीर में ज़िना लिखा हुआ है और वो ज़िना कर ले, और अल्लाह क़यामत में उससे पूछे कि तुमने ज़िना क्यों किया, वो कहेगा कि अल्लाह मेरी तकदीर में तो पहले से लिखा हुआ था, मैंने तो देख लिया था, मुझे तो पता चल गया था। तो शायद अल्लाह उसे माफ़ कर दे कि भाई जब लिखा हुआ था तूने तो करना ही था। लेकिन मसला ये है कि अगर कोई शख्स ज़िना करता है, क़यामत में अल्लाह उसे सज़ा देगा और वो ये कहे कि अल्लाह तकदीर में तो ज़िना पहले से लिखा हुआ था, तो मुझे सज़ा क्यों मिल रही है। तो अल्लाह कहेंगे तुझे किसने बताया था कि ज़िना लिखा हुआ है। तो यही आजमाइश है, हमें पहले से पता नहीं है कि क्या लिखा हुआ है, हमें तो काम करने के बाद पता चलता है, यही आजमाइश है। तभी कुरान मजीद में अल्लाह ताला के इरशाद है कि जब नाफरमान लोग कहेंगे कि अल्लाह तूने तो पहले से ये सब चीज़ें तो पहले से तयशुदा थी कि हमने क्या करना है, तो अल्लाह ताला फरमाएंगे कुल हल इंदकुम मिन इल्मिन फतुखरिजूहु लना, क्या तुम्हें पहले से इस बात का इल्म था, अगर था तो वो लेकर आओ हमारे सामने। तो तकदीर पे लिखे हुए होने के बावजूद जो आजमाइश है वो आजमाइश ही रहती है, इसलिए कि हमें पहले से मालूम नहीं है। इसकी उलमा ने बड़ी बेहतरीन मिसाल दी है कि एक टीचर अपने स्टूडेंट्स को पढ़ाता है, अपने शागिर्दों को पढ़ाता है, और उसे पता होता है कि मेरा कौन सा शागिर्द होनहार है, कौन सा मेहनती है और कौन सा नालायक है। जो पूरे साल मेहनत नहीं कर रहा और इम्तिहान में चूँकि नकल भी नहीं होगी तो उसको पहले से पता होता है कि ये ज़ीरो नंबर लेगा। तो उस्ताद क्या करता है कि जो इम्तिहानी पेपर है उसमें जो रिज़ल्ट है ना उसमें पहले से ज़ीरो लिख देता है, क्योंकि उसको पहले से पता है कि इसने करना कराना कुछ नहीं है, मैं इसे पहले से जानता हूँ, करेगा कुछ भी नहीं है, तो पहले से ज़ीरो लिख देता है। और जो जिसके बारे में उस्ताद को मालूम है कि ये 100 नंबर लाजमी लेगा, ये होनहार तालिब इल्म है, मुझे इसका पता है कि ये कभी भी गलत यानी ऐसा नहीं करता कि मेहनत ना करे और इसका दिमाग भी अच्छा है, तो उस्ताद ने पहले से रिज़ल्ट में 100 नंबर डाल दिए। लेकिन उस्ताद अपने उस रिज़ल्ट की बेस पे जो उस्ताद ने नंबर लगाए रिज़ल्ट अनाउंस नहीं करता, बल्कि इम्तिहान लेता है ताकि कल को हुज्जत तमाम हो जाए। जब इम्तिहान लेता है तो नालायक तालिब इल्म जो है उसके वो कोई क्वेश्चन ही हल नहीं करता, उसके यानी जब उसके पेपर एग्ज़ामिनर यानी जब पेपर जो है वो टीचर जो पेपर चेक करने वाला है उसके सामने आता है तो वो देखता है कि इसने तो कुछ भी नहीं किया, सिर्फ सफाई के नंबर अगर इसको दिए जाएँ तो दिए जाएँ, क्योंकि खाली पेपर छोड़ कर आया है, एक डॉट का निशान भी नहीं है उसमें, तो वो ज़ीरो लगा देता है। और जिस होनहार तालिब इल्म ने पेपर भरपूर तरीके से हल किया वो 100 लगा देता है। तो जिस टीचर ने यानी जो जब अमली तौर पर इम्तिहान लिया गया तो नालायक तालिब इल्म के 0 नंबर आए, और जो होशियार था, ज़हीन था, मेहनती था, उसके 100 नंबर आए। अब तालिब इल्म को कहीं से पता चल गया कि मेरे टीचर ने तो पहले ही से 0 लगाया हुआ था, और जो ज़हीन है उसको पता चल गया कि पहले से ही 100 लगाया हुआ था। तो अब नालायक तालिब इल्म जिसने मेहनत नहीं की, इम्तिहान पास नहीं किया, क्या वो इस बेस पे उस रिज़ल्ट को मुस्तरद कर सकता है कि जी आपने तो पहले ही 0 लगा दिया था। अगर वो केस करे और कहे कि टीचर से कि आपने तो रिज़ल्ट के पेपर में पहले ही 0 लगा दिया था,
تو جو ٹیچر ہے نا وہ یہ کہے گا کہ تم یہ نہ دیکھو کہ میں نے لگایا تھا نہیں لگایا، تم یہ دیکھو میں نے صحیح لگایا تھا غلط لگایا تھا، مجھے چونکہ پتہ تھا کہ تم نالائق ہو تو میں نے تمہیں آزمایا ہے اور تم اس امتحان میں ناکام ہوئے ہو، تو مجھے پہلے سے علم تھا کہ ناکام ہوئے ہو، لہٰذا میں نے پہلے ہی لگا دیا تھا کیونکہ میرا علم کامل ہے۔ تو انسان سے تو پھر بھی غلطی ہو سکتی ہے، وہ جس طالب علم کو 0 نمبر دینے چاہیے اس کو 50 دے سکتا ہے، 20 نمبر دے سکتا ہے، لیکن اللہ سے غلطی نہیں ہوتی۔ تو اللہ نے تعالیٰ نے چونکہ تقدیر کا علم مخفی رکھا ہے، لہذا ہماری اب آزمائش اس میں یہ ہے کہ ہمیں نہیں پتہ کہ ہم جنت میں جائیں گے جہنم میں جائیں گے، ہمارے مقدر میں گناہ لکھا ہے نیکی لکھی ہے، ہمیں عمل کرنا ہے۔ حدیث میں آتا ہے اعملوا فکل میسر لما خلق لہ، جس نے جہاں جانا ہے وہ ویسے اعمال کرتا ہے۔ تو آپ اچھا عمل کر کے دیکھیں، اگر آپ اچھا عمل کریں گے، کوشش کریں گے تو اللہ کا وعدہ ہے عمل کی توفیق ملے گی آپ کو، اور جب عمل کی توفیق ملے گی تو اللہ کا وعدہ ہے اچھا عمل اس کی علامت ہے کہ آپ کے مقدر میں جنت لکھی ہوئی ہے۔ اور آپ برائی کر کے دیکھیں، اگر آپ برائی کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو آپ سے برائی ہوگی، اور جب برائی ہوگی آپ سے تو یہ اس کی علامت ہے کہ آپ کی قسمت میں برائی لکھی ہوئی تھی، اور پھر اس کی بیس پر جب آپ جہنم میں جائیں گے، اللہ ہم سب کو پناہ میں رکھے، تو یہ اس کی علامت ہے آپ کے مقدر میں جہنم لکھی ہوئی تھی، لیکن یہ مقدر پہلے سے معلوم نہیں ہے، آپ کے کرنے کے بعد پتہ چلتا ہے۔ تو آپ کو اللہ نے اختیار دیا ہے کہ آپ نیکی کریں تو نیکی کرتے چلے جائیں گے، برائی کریں تو برائی کرتے چلے جائیں گے۔ جیسے دنیا میں اللہ نے رزق بھی مقدر میں لکھا ہوا ہے، تو ہم رزق کی تلاش پھر بھی کرتے ہیں کیونکہ ہمیں نہیں معلوم کہ ہمارے مقدر میں روزی ہے یا نہیں ہے۔ ہم اگر اعتماد کر کے بیٹھ جائیں ہم تو پھر تو یعنی بالکل ہی برباد ہو جائیں گے۔ ایک آدمی نہ کھانا کھاتا ہے، نہ پانی پیتا ہے، اور نہ وہ زندہ رہنے کے اسباب اختیار کرتا ہے، اور وہ یہ کہتا ہے کہ مجھے تو نہیں، یعنی اگر مقدر میں زندگی ہوگی تو بچ جاؤں گا، تو ظاہر ہے یہ نہیں بچے گا، بھوکا مرے گا، اور مرنے کے بعد پتہ چلے گا کہ اس نالائق کے مقدر میں موت لکھی ہوئی تھی۔ تو ہمیں مرنے سے پہلے پتہ نہیں ہے، لہذا ہم زندہ رہنے کی کوشش کرتے ہیں۔ بالکل اس کی مثال ایسے ہے جیسے ایک زید نے بکر کو قتل کیا۔ اب بکر کو قتل کیا، بکر کے وارث زید کے پاس آئے اور کہنے لگے کہ ہم آپ سے انتقام لیں گے۔ اب زید دلیل میں تقدیر کا حوالہ پیش کرتا ہے۔ زید دلیل میں یہ کہتا ہے کہ میں نے 20 سال کی عمر میں بکر کو قتل کیا، بکر کی عمر 20 سال تھی، تو تقدیر میں اس کی عمر 20 سال لکھی ہوئی تھی کہ نہیں لکھی ہوئی تھی؟ بکر کے جو وارثین ہیں، لواحقین ہیں، وہ کہیں گے یقیناً موت کا وقت تو مقدر ہے۔ تو زید کہے گا کہ جو وقت مقدر تھا اسی پہ مرا ہے نا وہ، تو میرا کیا قصور ہے اس میں؟ تو کیا بکر کے لواحقین زید کو اس بیس پہ چھوڑ دیں گے؟ یقیناً نہیں چھوڑیں گے، اور دنیا میں کوئی بھی نہیں چھوڑتا۔ تو جیسے وہ نہیں چھوڑتے، اللہ بھی نہیں چھوڑے گا، قتل کی سزا دے گا۔ وجہ اس کی ہے کہ بکر کے وارثین زید کو یہ کہیں گے کہ اس نے 20 سال میں، اس کی عمر تو 20 سال ہی تھی، لیکن تجھے کس نے بتایا تھا کہ اس نے 20 سال میں مر جانا ہے؟ ظاہر سے تو یہی لگ رہا تھا کہ ابھی مزید زندہ رہے گا، آپ نے جا کے اس کو گولی مار دی ہے، تمہیں کس نے بتایا تھا؟ تو تم نے تو اپنے حساب سے اس کو وقت سے پہلے مارا ہے، وہ تو اللہ کے علم میں یہ بات تھی نا، تمہارے علم میں تھوڑی تھی۔ پھر بھی اگر زید کی سمجھ میں نہ آئے نا، یہ دلیل سمجھ میں نہ آئے، تو میں پھر بکر کے وارثوں کو یعنی مشورہ دوں گا کہ آپ بندوق اٹھا کے زید کو گولی مار دیں، اور جب گولی مارنے لگیں اور زید چیخے چلائے تو پھر زید کو آپ بھی یہ کہیں کہ تمہاری بھی عمر اتنی لکھی ہوئی تھی، لہذا اگر تم نے بکر کو مار دیا یہ جرم نہیں ہے، تو ہمارا تمہیں مارنا بھی جرم نہیں ہے۔ تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ بھائی جو چیز لکھی ہوئی ہے وہ تو لکھی ہوئی، انڈرسٹوڈ ہے، وہ اللہ کے علم ہے، ہمیں معلوم نہیں کیا لکھا ہوا ہے، تو ہم اس ظاہر ہی کے مکلف ہیں۔ ہم سے جو ہم کر رہے ہیں اپنے اختیار سے، ہم سے اس کے بارے میں سوال کیا جائے گا، اور اسی بیس پہ جنت اور جہنم اللہ نے رکھی ہے۔ تو تقدیر کا عقیدہ اپنی جگہ بالکل درست ہے، لیکن اس بیس پر ہم عمل کو چھوڑ نہیں سکتے، اور ہمیں جو جنت ملے گی تو اچھے اعمال، وہ اعمال جو ہم نے اپنے اختیار سے کیے ہیں، اور جہنم میں کوئی جائے گا تو وہ اپنے ان اعمال کی وجہ سے جو اس نے اپنے اختیار سے کیے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نیک اعمال کی توفیق دے تاکہ ہم جنتی قرار پائیں، اور برے اعمال سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت کرے تاکہ ہم جہنم سے ہمیشہ کے لیے محفوظ ہو جائیں۔ آسک مفتی طارق مسعود۔